बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। बुलेटिन के आगाज में ही सबसे पहले बात करेंगे कि तब्दीली सरकार के तमाम तर दावे धरे के धरे रह गए। अफसरान की नाअहली के बाद डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने दफ्तर में पड़ी हजारों किताबें खराब कर दी और इस हवाले से असातिज़ा का कहना है कि किताबें बच्चों के हाथ में होने की बजाय मलबे का ढेर बन गई हैं और बच्चे बाजार से किताबें खरीदने पर मजबूर हैं। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर की लापरवाही से नॉन फॉर्मल स्कूलों के लिए रखी गई किताबें खराब होने लगी हैं। असातिज़ा का कहना है कि किताबों पर हुकूमत के लाखों रुपए खर्च हुए। अथॉरिटी के दफ्तर में 2 साल से पड़ी किताबें मलबे का ढेर बन गई हैं। असातिज़ा ने कहा कि सारा साल बच्चे मुफ्त किताबों के लिए तरसते हैं और बिलाहर बाजार से खरीद लेते हैं, जबकि डीईओ लिटरेसी का कहना है कि किताबें नॉन फॉर्मल स्कूलों के बच्चों के लिए हैं और नॉन फॉर्मल स्कूलों में बच्चों के दाखिले पूरा साल होते हैं। तालीमी इदारों में बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए अहम कदम सामने आया है। लाहौर शहर के 1100 सरकारी स्कूलों में 624 गार्ड्स भर्ती करने की मंजूरी दे दी गई। लाहौर समेत पंजाब के 50,000 से जायद सरकारी स्कूलों की सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात के लिए पंजाब हुकूमत ने 4120 गार्ड की भर्तियों की मंजूरी दे दी है। हुकाम के मुताबिक इब्तदाई तौर पर 4120 गार्ड भर्ती किए जाएंगे। महकमा खजाना पंजाब ने गार्ड्स की भर्ती पर मंजूरी देने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक लाहौर शहर के 1100 सरकारी स्कूलों की सिक्योरिटी के लिए 620 सिक्योरिटी गार्ड भर्ती किए जाएंगे। हुकाम का कहना है कि इब्तदाई तौर पर लाहौर समेत सूबा भर के ए कैटेगरी और बी कैटेगरी के स्कूलों में गार्ड भर्ती होंगे। दूसरी जानिब हुकूमत ने गार्ड्स की भर्ती और तनख्वाहों की मद में आने वाले अखराजात स्कूल एजुकेशन की जिलाई अथॉरिटियों को खुद उठाने के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। हायर एजुकेशन कमीशन का बड़ा फैसला सामने आ गया। डिस्टेंस एजुकेशन डिग्रियों का प्रोग्राम बंद कर दिया गया। जामियात में डिस्टेंस एजुकेशन के तहत एमएस और एमफिल की डिग्रियां भी बंद कर दी गई। HEC ने फासलाती निज़ाम तालीम के तहत जारी होने वाले MS और MPhil की डिग्रियां बंद करने का ऐलान कर दिया है। 16 फरवरी 2018 के बाद होने वाले तमाम दाखिले मनसूख कर दिए गए हैं। HEC के मुताबिक डिस्टेंस एजुकेशन डिग्री प्रोग्राम में 2018 फरवरी के बाद होने वाले दाखिले गैर कानूनी तस्वर होंगे और डिस्टेंस डिग्री प्रोग्राम की संदों की हायर एजुकेशन कमीशन तस्दीक नहीं करेगा। HEC की जामियात को अपनी वेबसाइट पर डिस्टेंस एजुकेशन की डिग्रियां बंद करने का नोटिस लगाने की हदायत भी जारी कर दी गई है। HEC की जानिब से जारी होने वाले मुरासले के मुताबिक लॉ और टेक्नोलॉजी के अलावा दीगर तमाम डिग्रियों की तस्दीक भी नहीं की जाएगी। हायर एजुकेशन कमीशन ने वाइस चांसलर के नाम डिग्रियां बंद करने के लिए मुरासला लिख दिया। डिस्टेंस एजुकेशन डिग्रियों को बंद करने का इतलाक ओपन यूनिवर्सिटी और वर्चुअल यूनिवर्सिटी पर नहीं होगा। और इस लाइन ट्रेन के अतराफ सड़कों की बहाली के हवाले से LDA को 15 अरब रुपए मजीद दरकार है। महकमा खजाना ने इजाफी फंड्स के अजरा का फैसला सूबाई काबीना के सुपुर्द कर दिया। ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबे में तरामीम के बाद लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने 15 अरब रुपए के इजाफी फंड्स के लिए मुरासला महकमा खजाना पंजाब को अरसाल कर दिया है, जिस पर महकमा खजाना पंजाब ने इजाफी फंड्स के इजरा के लिए मामला सूबाई काबीना के सुपुर्द कर दिया है। ऑरेंज ट्रेन के अतराफ में सड़कों की बहाली और सीवरेज के निजाम की बेहतरी के लिए मंसूबे में कुछ तरामीम की गई, जिसके लिए अलहदा से प्लानिंग कमीशन तैयार किया गया है। इजाफी फंड के हसूल के लिए लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने हुकूमत से मजीद फंड के इजरा की इस्तदा की है, जिस पर महकमा खजाना ने इजाफी फंड के इजरा को सूबाई काबीना की मंजूरी से मशरूत कर दिया है। लोहारी में 9 साला आयशा का मुबैना ज्यादती के बाद कत्ल का ये मामला है और पुलिस ने ज़ेरे हिरासत मुल्जिमान का DNA टेस्ट कराने के लिए सैंपल भेज दिया। बच्ची के वालिद ने मुल्जिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया है। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए देखते हैं फ़खर इमाम की ये रिपोर्ट। लोहारी में 9 साला बच्ची आयशा से मुबैना ज्यादती के बाद कत्ल के मामले पर पुलिस ने बच्ची के मामू समेत जेरे हिरासत अफराद का DNA टेस्ट कराने का सैंपल भेज दिया। पुलिस के मुताबिक अहले खाना की जानिब से वाक़े को हादसे का रंग देने की कोशिश की गई। DNA और पोस्टमार्टम रिपोर्ट की बुनियाद पर तफ्तीश और मजीद कार्रवाई की जाएगी। कसूर की ज़ैनब के वालिद ताज़ियत के लिए लाहौर के इलाके लोहारी पहुंच गए। हाजी अमीन ने आयशा के वालिद तारिक जमील से मुलाकात की और हर प्लेटफॉर्म पर मदद की यकीन दहानी कराई। मकतूला के वालिद जमील ने जल्द से जल्द मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया है। जैसे हमें ज़ैनब बेटी की तरह इंसाफ मिला है, इस तरह इनको भी इनकी बेटी के सिलसिले में चीफ जस्टिस साहब से अपील करेंगे हम, और मौजूदा हुकूमत से, इमरान खान साहब से, सदर पाकिस्तान से भी अपील करते हैं कि इनको भी इनकी बेटी के सिलसिले में इंसाफ दिलाया जाए। मुझे इंसाफ चाहिए, मैं अपनी बेटी के लिए इंसाफ चाहता हूँ। मुझे उसके जो कातिल हैं वो चाहिए। मैं अपील करता हूँ सब निगरान हुकूमत वालों से कि मुझे ना अपनी बेटी के लिए इंसाफ चाहिए बस, और मुझे कुछ नहीं, वो कातिल चाहिए मुझे। पुलिस के मुताबिक वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मजीद कार्रवाई DNA और पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद की जाएगी। कैमरामैन राना अजहर के साथ सैयद फ़खर इमाम, सिटी 42।
ادھر کم عمری کی شادی کے خلاف چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 1929 میں ترمیم کا بل پنجاب اسمبلی میں جمع کروا دیا گیا، جبکہ کم عمری کی شادی کرانے والوں کو قید بامشقت کرنے کی سفارش بھی کر دی گئی ہے۔ تحریک انصاف کے رکن پنجاب اسمبلی مسرت جمشید چیمہ کی جانب سے ترمیمی بل جمع کرایا گیا، جس میں کہا گیا کہ بل کے سیکشن 2 میں چائلڈ کی تعریف میں 18 سال سے کم عمر کے فرد، بچہ یا بچی کو چائلڈ تصور کرنے کی ترمیم دی گئی ہے۔ موجودہ قانون میں 18 سال سے کم عمر بچہ اور 16 سال سے کم عمر بچی کو چائلڈ تصور کیا جاتا ہے۔ چائلڈ میرج ایکٹ میں ترمیم کر کے لڑکیوں کی شادی کی کم سے کم عمر 16 سال سے بڑھا کر 18 سال مقرر کی جائے۔ بل میں تجویز کیا گیا ہے کہ سیکشن 4، 5 اور 6 میں کم عمری کی شادی کرانے والے مددگار، والدین اور گارڈین کی عام سزا کو قید بامشقت میں تبدیل کیا جائے۔ لیگی دور میں شروع ہونے والا چائلڈ لیبر منصوبے میں مبینہ کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ صوبائی وزیر محنت اور انسانی وسائل نے پروگرام کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ ذرائع کے مطابق صوبائی وزیر محنت و انسانی وسائل انصر خان نے سیکٹری لیبر کو تھرڈ پارٹی آڈٹ کے حوالے سے اقدامات کرنے کی ہدایت کی ہے۔ 2015 میں منصوبہ 5.5 ارب کے بجٹ سے شروع ہوا۔ گزشتہ 3 سالوں میں چائلڈ لیبر خاتمہ کے لیے کوئی خاطر خواہ کام نہیں ہو سکا، مگر 87 کروڑ سے زائد کی رقم خرچ ہو گئی۔ پروگرام کے تحت ٹائر شاپس، ہوٹل اور پیٹرول پمپ سمیت دیگر جگہوں سے چائلڈ لیبر کا خاتمہ کیا جانا تھا۔ پروگرام کی تحقیقات نیب لاہور میں بھی جاری ہیں۔ دبئی کے معروف گروپ آف شاپنگ مال ماجد الفتح نے پاکستان میں شاپنگ سٹور ہائپر سٹار کا نام تبدیل کر دیا۔ کارفو کے نئے لوگوں کی تقریب رونمائی میں لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پیکیجز مال میں ہائپر سٹار کی ری برانڈنگ اور نئے لوگوں کی لانچنگ تقریب میں کنٹری ہیڈ کارفو مسٹر کم اور ایم ڈی پیکیجز سید حیدر علی سمیت لوگوں کی بڑی تعداد میں شرکت ہوئی۔ تقریب میں کنٹری ہیڈ مسٹر کم نے نئے لوگوں کی رونمائی کی اور کارفور کا دورہ بھی کیا۔ اس موقع پر مسٹر کم نے کہا کہ دنیا کے 15 ممالک میں ان کا پروجیکٹ چل رہا ہے۔ پاکستان میں ان کے پروجیکٹ نے بہت ترقی کی ہے۔ اب نام تبدیل کر کے کسٹمر کو مزید سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں گے چغتائی انسٹیٹیوٹ آف پیتھولوجی کی جانب سے علمی امراض خون کے موضوع پر پیتھولوجسٹ کے لیے 2 روزہ آگاہی اور تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ معروف ہیماٹولوجسٹ نے خون کے امراض کی تشخیص اور علاج پر گفتگو کی۔ جیل روڈ پر ہونے والی ورکشاپ کا انعقاد رائل کالج آف پیتھولوجسٹ لندن کے اشتراک سے کیا گیا، جس میں کنسلٹنٹ ہیماٹولوجسٹ ڈاکٹر وسیم ناگی، پروفیسر نعمان اے ملک، ڈاکٹر عائشہ عمران سمیت دیگر مقررین نے علم امراض خون کے مختلف پہلوؤں پر گفتگو کی۔ سربراہ چغتائی انسٹیٹیوٹ آف پیتھولوجی ڈاکٹر اختر سہیل چغتائی کا کہنا تھا کہ ورکشاپ کا بنیادی مقصد امراض خون کی تشخیص کے دوران ماہرین کو پیش آنے والی مختلف کلینکل مسائل پر بات کرنا ہے۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کے طلباء اور افغانستان سے آئے کھلاڑیوں کے مابین ہاکی میچ کا انعقاد کیا گیا۔ دونوں ٹیموں نے جم کر کھیلا۔ پاکستان کا قومی کھیل ہاکی ہو تو کھلاڑیوں کا جذبہ بھی قابل دید ہوتا ہے۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کے طلباء اور افغانستان کی ٹیم کے درمیان ہوا تگڑا مقابلہ۔ ہاکی کے سنسنی خیز میچ کو دیکھ کر ازبکستان کے سفیر بخویر احمدوف مہمان خصوصی بن کر آئے۔ دونوں ٹیمیں جب میدان میں اتریں تو دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں نے شاندار کھیل پیش کیا۔ جہاں مہمان ٹیم نے اچھی کارکردگی دکھائی تو وہیں میزبان ٹیم نے بھی خوب ڈٹ کر دفاع کیا۔ لاہور میں مغل دور کے آثار قدیمہ میں مقبروں کی بڑی تعداد بھی شامل ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ روڈ پر باغبان پورہ کے علاقے میں واقع یہ مقبرہ جانی خان کا ہے، جس کا تعارف تاریخی کتب میں مغل دور کے اہم عمراء میں ہوتا ہے۔ بعض کتب میں ان کا تعارف میر معین الملک گورنر لاہور کے سسر کی حیثیت سے بھی ہے۔ انہوں نے مغل دربار میں نہ صرف اہم مقام حاصل کیا بلکہ جب لاہور اور پنجاب کا بیشتر علاقہ احمد شاہ ابدالی کے دربار میں بھی مقبولیت حاصل کی۔ میر معین الملک کی وفات کے بعد جب اس کی بیٹی مغلانی بیگم گورنری کے فرائض سر انجام دے رہی تھیں تو بھی جانی خان اہم شخصیت کے طور پر جانا جاتا تھا۔ مقبرے کے ارد گرد باغ بھی تعمیر تھا مگر اب اس کے آثار نہیں ملتے۔ مقبرے کی اپنی ظاہری حالت بھی کافی خراب ہو چکی ہے۔ بہت دفعہ ہم نے سنا کہ اس کی تزئین و آرائش کے لیے یونیسکو نے فنڈز بھی دیے ہیں لیکن وہ یہاں پر خرچ نہیں ہوئے۔ اگر خرچ ہوتے تو ظاہر ہے آپ بھی دیکھ رہے ہیں اس کی جو صورتحال ہے وہ بڑی بسیدہ ہوئی ہوئی ہے۔ تو پھر انہوں نے کچھ سال پہلے ان کو بجٹ ملا تھا تقریباً 2.25 کروڑ روپے کا جو اس کی تزئین و آرائش کے لیے استعمال ہونا تھا، لیکن انہوں نے پہلے یہاں جو درخت لگے ہوئے تھے وہ سارے کٹوا دیے اور اس کے بعد انہوں نے جو نئے پودے لگائے اس کی نہ تو انہوں نے کوئی دیکھ بھال کی نہ ہی اس کو انہوں نے آ کے
देखा कि भी ये किस हाल में है। जानी खान के मकबरे के नाम से जानी जाने वाली ये इमारत इंतहाई खस्ता हाली का शिकार है और जगह जगह से इसका लाइम प्लास्टर उखड़ चुका है और अंदर से दरारें भी देखी जा सकती हैं। हालांकि ये कुछ साल पहले रिस्टोर भी किया गया, बहाल किया गया, लेकिन अब भी इसकी हालत कोई बेहतर दिखाई नहीं देती। इसका शहन, इसके अंदर जो घास का मैदान था वो अब डंपिंग साइट यानी अरूड़ी बना हुआ है और ये अलमिया है किसी भी इमारत के लिए, किसी भी तारीखी इमारत के लिए कि वहाँ जाके बंदा कुछ देख ही नहीं पाता, बल्कि गंदगी और गलाजत से बचने की कोशिश करता रहता है। अब अंदर आके देखते हैं, अंदर चल के, कि ये अंदर से कैसा है। अंदर से तो ये इंतहाई खस्ता हाल है, यानी बाहर की बात करते करते हम नहीं थक रहे थे कि ख़राब हालत में है, तो अंदर तो बिल्कुल ही इसका कोई हाल नहीं। और ये देखिए गर्द, ये गर्द इस कदर ज़्यादा है कि बंदा हैरान हो जाता है कि इसकी तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इसकी बहाली के लिए कोई काम जैसे हुआ ही नहीं है। और अगर हुआ है तो फिर गफलत इतनी बरती गई है कि अब ये कब्रें भी गर्द आलूद लगती हैं कि बंदा रिसर्च और तहकीक आगे क्या करे। इसकी हालत से ही बंदा डरना शुरू हो जाता है कि कहीं ये इमारत गिरी ना जाए। हालांकि इमारत काफ़ी मजबूत दिखाई देती है, अंदर आके हालत ख़राब नज़र आती है, ख़ासतौर पर फ़र्श की, कि फ़र्श बिल्कुल गायब हो चुका है। मकबरे के अंदर 3 कब्रें वाक़ हैं, इनमें से जानी खान की कब्र कौन सी है इसका पता लगाना मुश्किल है। धूल से अटा इमारत का अंदरूनी हिस्सा अब किसी भूत बंगले से कम दिखाई नहीं देता। पुख्ता फर्श का भी नामो निशान मौजूद नहीं, मगर इमारत की अजमत रफ्ता के आसार अब भी देखे जा सकते। वेलकम बैक। और अभी आपको बताएं, लाहौर अजायब घर और लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन के टैक्स मामलात की जांच पड़ताल का बाकायदा आगाज हो चुका है। FBI ने विदहोल्डिंग टैक्स ऑडिट के लिए खरीदारियों और अखराजात के रिकॉर्ड की बाकायदा छानबीन शुरू कर दी। FBI ने लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन और लाहौर अजायब घर का विद होल्डिंग टैक्स ऑडिट शुरू कर दिया है। FBI ज़राए के मुताबिक लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन और अजायब घर का साल 2017 का विद होल्डिंग टैक्स ऑडिट शुरू करके खरीदारियों और अखराजात की मुकम्मल छानबीन की जा रही है। FBI की टीम ने लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन और लाहौर अजायब घर का तमाम रिकॉर्ड भी हासिल कर लिया है। FBI लाहौर अजायब घर और लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन के मुलाजमीन को अदा की गई तनख्वाहों का भी ऑडिट करेगा। FBI ज़राए के मुताबिक ऑडिट में बेज़ाब्तियां साबित होने की सूरत में इनकम टैक्स कवानीन के मुताबिक टैक्स आयद करके रिकवरी की जाएगी। ऑपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज का हिद्दा कमेज रवैया सामने आने पर चंद माह में 2 चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर कर्नल रिटायर्ड मूसा, मेजर रिटायर्ड आमिर हफीज, स्टाफ ऑफिसर 2 हमजा शहबाज, राना फरहान, ड्राइवर शौकत ने भी मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट को खैराबाद कह दिया। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं उमर असलम की ये रिपोर्ट। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज शरीफ के हतकामेज रवैये से जहां मुस्लिम लीग नून से अलहदा हो जाने वाले सैयद ज़ईम हुसैन कादरी और चौधरी वसीम कादिर ने पार्टी को खैरबाद कह दिया, वहीं उनके चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर, पर्सनल स्टाफ ऑफिसर और ड्राइवर तक ने मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन छोड़ दिया। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर कर्नल रिटायर्ड मूसा और मेजर रिटायर्ड आमिर हफीज ने भी पार्टी सेक्रेटेरिएट से किनारा कशी इख्तियार कर ली। हमजा शहबाज के साथ बतौर पर्सनल स्टाफ 6 साल काम करने वाले राना फरहान ने भी हतक आमेज रवैये के बायस इस्तीफा दे दिया, जबकि गाड़ी साफ न होने पर जब ड्राइवर शौकत को डांटा गया तो वो भी इस्तीफा देकर वापस जेहलम चला गया। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज शरीफ के तौहीन आमेज रवैये के बायस उनका स्टाफ ज्यादा देर उनके साथ काम नहीं करता। कैमरा टीम के साथ उमर असलम, सिटी 42। शहरियों से पानी की बचत कैसे करवाई जाए और साफ पानी की दस्तयाबी आम शहरियों तक कैसे मुमकिन हो, हुकूमत पंजाब ने कमेटी कायम कर दी। पंजाब हुकूमत ने वाटर पॉलिसी के बाद शहरियों को साफ पानी की फ्राहमी के लिए नई कमेटी तश्कील दे दी है, जिसमें सेक्रेटरी हाउसिंग और सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को शामिल किया गया है। वज़ीर आला पंजाब ने कमेटी से 1 हफ्ते में पानी के तहफ़्फ़ुज़ पर तजावीज़ मांग ली हैं। कमेटी साफ पानी की फ्राहमी पर भी अपनी नई तजावीज़ वज़ीर आला को अरसाल करेगी, जबकि कमेटी शहरियों को पानी के इस्तेमाल पर नई पाबंदियों से मुतल्लिक़ भी नए कवानीन बनाने पर तजावीज़ पेश करेगी। हुकाम का कहना है कि इससे कबल पानी के तहफ़्फ़ुज़ के मुतल्लिक़ कानून साजी जारी है, लेकिन अब पानी के इस्तेमाल पर भी नई पॉलिसी तैयार की जाएगी। सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान ने वॉल सिटी अथॉरिटी को शाही कला और गिरदोपेश में सयाहत को मजीद फरोग देने और नाइट टूरिज्म की तरवीज के हवाले से मजीद इकदाम करने की हिदायत कर दी है।
سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی زیر صدارت ورلڈ سٹی لاہور اتھارٹی کا اجلاس گلبرگ آفس میں ہوا، جس میں سیکٹری بلدیات کیپٹن ریٹائر سیف انجم، کمشنر مجتبیٰ پراچا، ڈپٹی کمشنر صالحہ سعید، ڈائریکٹر جنرل اتھارٹی کامران لاشاری اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ کامران لاشاری نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ عالمی اداروں اور ماہرین کی خدمات کے ذریعے ورلڈ سٹی کی حالت بدل گئی ہے۔ مارچ تک اندرون شہر کے تمام اہم منصوبے مکمل ہو جائیں گے۔ سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان نے ہدایات جاری کی کہ اندرون شہر سرکاری اراضی پر 100% قبضے ختم کیے جائیں۔ تجاوزات کا خاتمہ خود شہریوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ انہوں نے شہریوں میں تاریخی مقامات کی اہمیت کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے سمیت ملتان، بھیرا اور دیگر شہروں کے لیے بھی منصوبہ بندی کرنے کی ہدایت کی۔ شہر میں ڈاکو راز تو برقرار ہے، لیکن لاہور پولیس نے میسن روڈ پر ڈکیتی کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ پولیس نے مقابلے میں ایک ڈاکو کو ہلاک جبکہ 3 کو گرفتار کر لیا۔ پولیس جوانوں کی بروقت کارروائی سے متاثرہ خاندان بڑے نقصان سے بچ گیا۔ حسن خالد کی اس رپورٹ میں مزید تفصیلات دیکھتے ہیں۔ تھانہ سیون لائن کا علاقہ میسن روڈ اس وقت فائرنگ سے گونج اٹھا جب پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا۔ 4 ڈاکو امتیاز سیٹھی نامی شخص کے گھر گھسے ہی تھے کہ 15 کی اطلاع پر پولیس اور ڈولفن فورس کے اہلکار بر وقت پہنچ گئے اور ڈاکوؤں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ پولیس کو دیکھ کر ڈاکوؤں نے بھاگنے کی کوشش کی۔ اس دوران اپنے ہی ساتھی کی فائرنگ سے ایک ڈاکو ہلاک ہو گیا، جس کی شناخت مصطفیٰ کے نام سے ہوئی ہے۔ 3 گھنٹے فائرنگ کے تبادلے کے بعد پولیس نے دیگر 3 ڈاکوؤں کو بھی گرفتار کر لیا۔ اسلحے سمیت گرفتار کر لیا ہے، لیکن ان میں سے ایک ڈاکو جو ہے وہ زخمی ہے۔ ابھی یہ انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں کہ اس نے اپنے آپ کو کیا خود اس نے فائر مارا ہے یا کیا اس کے ساتھی نے مارا ہے۔ پولیس نے گرفتار ڈاکو کو نامعلوم مقام پر منتقل کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا، جبکہ ہلاک ہونے والے ڈاکو کی لاش کو مردہ نے بھجوا دیا گیا۔ کیمرامین آغا زین کے ہمراہ حسن خالد، سٹی 42۔ شہریوں کے لیے اچھی خبر ہے، عدلیہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اسائلین کو مقدمات کی 24 گھنٹے میں مصدقہ نقول کی آن لائن فراہمی اور لاہور سمیت 36 اضلاع کی عدالتوں میں آن لائن نقول کی فراہمی کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد انوار الحق نے پنجاب کی ضلعی عدلیہ کے لیے ڈیٹا مینجمنٹ سسٹم اور کاپی ایجنسی مینجمنٹ سسٹم اور لاہور ہائی کورٹ کی نئی موبائل اپلیکیشن کا افتتاح کر دیا۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں منعقدہ افتتاحی تقریب میں لاہور ہائی کورٹ کے نامزد چیف جسٹس سردار محمد شمیم احمد خان سمیت دیگر ججز نے شرکت کی۔ افتتاحی تقریب سے اظہار خیال کرتے ہوئے چیف جسٹس محمد انوار الحق کا کہنا تھا کہ ان سافٹ ویئرز کی بدولت سائلین کے لیے مزید سہولیات میسر ہوں گی۔ ہر آدمی 1 مہینے تک اپنا آرڈر ویب سائٹ پہ اپنے موبائل فون پہ دیکھ سکتا ہے کہ آج اس کے کیس میں کیا آرڈر ہوا ہے۔ چیف جسٹس محمد انوار الحق کا مزید کہنا تھا کہ ٹیکنالوجی کے ذریعے 150 سالہ پرانے دور سے چھٹکارا پانا نہایت ضروری ہو چکا ہے۔ میں توقع کرتا ہوں اپنے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز سے کہ وہ ایسی کسی ایفرٹ کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ وہ اپنی اس ٹیکنالوجی کی مدد سے عام آدمی کو، غریب آدمی کو اس ساری ٹیکنالوجی کا فیض پہنچانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ نامزد چیف جسٹس سردار محمد شمیم خان، جسٹس مامون رشید شیخ اور سیشن جج کلیم خان نے کاپی ایجنسی مینجمنٹ سسٹم کی افادیت بارے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اس کی بدولت صوبے بھر کی ضلعی عدلیہ میں سائلین کو مصدقہ نقل کی فراہمی انتہائی آسان بنا دی گئی ہے۔ کیمرامین محمد عباس بٹ کے ہمراہ ملک اشرف، سٹی 42۔ کیمبرج مدرسۃ البراق میں رنگا رنگ سالانہ سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا۔ طالبات کی کھیلوں ٹیبلوس ایروبکس میں شاندار پرفارمنس نے حاضرین کے دل جیت لیے۔ وقار کمن کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ کیمبرج مدرسۃ البنات چبرجی کے سالانہ رنگا رنگ سپورٹس گالا میں منفرد اور دیدہ زیب ڈریسز میں ملبوس طالبات کی پرفارمنسز نے سپورٹس گالا کو 4 چاند لگا دیے۔ ٹیچرز کے میوزیکل چیئر مقابلے نے ماحول کو دلچسپ بنائے رکھا۔ خوشی سے نہال طالبات کا کہنا تھا کہ ایسے پروگرام سال بعد نہیں بلکہ ہر 6 ماہ بعد ہونے چاہیے۔ اسکول لیول پہ ایسی چیزیں ہونی چاہیے، اس سے بچوں میں کانفیڈنس آتا ہے، وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکتے ہیں۔ ہر لیول پہ ہونا چاہیے، کالج میں بھی، یونیورسٹیز میں بھی بہت اچھی اسپرٹ ہے۔ اسپورٹس ڈے بچوں کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایکٹیویٹیز بچوں میں زیادہ تر روچی لاتی ہیں، تو اسپورٹس ڈے ضرور ہونی چاہیے۔ میں بہت اچھا فیل کر رہی ہوں، ہم نے ریلے ریس میں، بینک ڈسپلے میں، مارچ پاسٹ میں، ٹیبلو میں حصہ لیا اور ہم جیتے بھی ہیں۔ اسکول کی سابق طالبہ ڈاکٹر نتاشا عثمان مہمان خصوصی کی حیثیت سے مدعو کرنے پر انتہائی خوش دکھائی دیں، جبکہ پرنسپل مس رخشندہ اور ہیڈ مسٹریس راہیلہ انور نے طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ It's a great big honor for me. اسی گراؤنڈ میں کھیل کے، یوں چیئر کر کے، اور بہت سی ریسز میں خود بھی بہت ون کرتی تھی، اور آج ان بچوں کو دیکھ کے میں سوچ رہی ہوں کہ اتنا انتھوزیازم جتنا ان بچوں میں ہے، اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ اسکول کی ایفرٹ ہے۔ طالبات کا انتہائی نظم و ضبط کا مظاہرہ ان کے اساتذہ کی شب و روز محنت کا منہ بولتا ثبوت ثابت ہوا۔ کیمرامین سلمان الوی کے ہمراہ وقار گھمن، سٹی 42۔
اور ابھی جیلوں میں تعینات وارڈرز اور ہیڈ وارڈرز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ آئی جی جیل خانہ جات کا کہنا ہے کہ جیلوں میں تعینات اہلکار انتہائی حساس ذمہ داری احسن طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں۔ فہد بھٹی کی یہ رپورٹ۔ پنجاب پریزن سٹاف ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لاہور میں صوبے بھر کی جیلوں میں تعینات وارڈر سے ہیڈ وارڈر اور ہیڈ وارڈر سے چیف وارڈر کے عہدوں پر ترقی پانے والے 116 اہلکاروں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ ترقی حاصل کرنے والے اہلکاروں نے مہمان خصوصی آئی جی جیل خانہ جات کو سلامی بھی پیش کی۔ آئی جی جیل خانہ جات مرزا شاہی سلیم بیگ کا کہنا تھا کہ جیلوں میں تعینات اہلکار انتہائی حساس ڈیوٹی احسن طریقے سے انجام دے رہے ہیں۔ ہمارا ڈپارٹمنٹ کوئی عام ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، انتہائی سینسیٹیو ڈپارٹمنٹ ہے جس کے اندر ہر طرح کے جرائم والے جو ان سے لوگ ہیں ہم ان کو رکھتے ہیں۔ تو اس ڈپارٹمنٹ کی بڑی سیکریفائسز ہیں اور بڑی خدمات ہیں معاشرے کے لیے کہ اگر یہ لوگ دن رات جاگتے ہیں تو معاشرہ دن رات سوتا ہے۔ پاس آؤٹ ہونے والے اہلکاروں نے اپنے فرائض ایمانداری سے انجام دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ صوبے کے مختلف جیلوں میں تعینات اہلکاروں میں 89 وارڈرز کو ہیڈ وارڈرز اور 27 ہیڈ وارڈرز کو چیف وارڈرز کے عہدوں پر ترقی دی گئی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ فہد بھٹی، سٹی 42۔ ادھر لاہور اسکول آف ایویشن کے ذریعہ تمام ایویشن نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں منسٹر یوتھ افیئرز پنجاب رائے تیمور خان بھٹی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں سعید احمد سعید کی یہ رپورٹ۔ اسکول آف ایویشن کے ذریعہ تمام سالانہ ایویشن پروجیکٹ تقریب میں طلبہ کی جانب سے پروجیکٹ پیش کیے گئے۔ ڈسپلے میں ہوا بازی سے منسلک دیگر پروفیشنل سے متعلق طلبہ نے نئے آئیڈیاز سے روشناس کرایا، جس پر تقریب میں شریک منسٹر یوتھ افیئرز اینڈ سپورٹس پنجاب رائے تیمور خان بھی طلبہ کی صلاحیتوں کی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ طلبہ نے تقریب میں شریک مہمانوں کو اپنے اپنے ڈسپلے سے متعلق آگاہ کیا۔ طلبہ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ اسکول انتظامیہ کی رہنمائی سے پروجیکٹ پائے تکمیل تک پہنچے ہیں۔ ایویشن مینجمنٹ ہے تو ہم لوگوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ ہم لوگوں نے کس طرح مینج کرنا ہے۔ فرسٹ سیمسٹر میں ہی ہم لوگوں کو جہاز سے ریلیٹڈ سارا پڑھا کے ہم لوگوں کو مینجمنٹ سکھا کے ہم لوگوں کو ورکنگ پریکٹیکل لائف میں ہم لوگوں کو اسی وقت بھیج دیتے ہیں۔ ہمارا پروجیکٹ بیسیکلی پیٹریٹزم پہ 1965 کے وار پہ ایم ایم عالم نے جو انڈین ہاکرز گرائے تھے وہ 5 ہاکرز بنائے ہم لوگوں نے، اور ایم ایم عالم کے ایئر کرافٹ کو شو کروایا کیسے وہ گراتے ہیں ہر ڈفرینٹ پلیسز پہ۔ لیکن بچوں نے ماڈلز ایسے پیش کیے ہیں کہ فیوزلیج جو ہے وہ نیچے اتر جائے گا، وہ پیراشوٹ سے نیچے آ جائے گا اور لوگوں بہت سی قیمتی جانیں بچ جائیں گی۔ ایویشن پروجیکٹ تقریب میں ماہان ایئر اسٹیشن مینیجر مونس نقوی، کنٹری مینیجر سری لنکن ایئر سمن رتانکے، سابق وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر مجاہد کامران سمیت فیکلٹی ممبران، یونیورسٹی اساتذہ اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین ابو بکر شان کے ہمراہ سعید احمد سعید، سٹی 42۔ شہر میں ہونے والی کرسمس کی تقاریب کا احوال اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے کرسمس کے پیش نظر کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنرز کو لاہور سمیت پنجاب بھر میں کرسمس بازار لگانے کی ہدایات جاری کر دی۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری کیپٹن ریٹائرڈ اعجاز احمد نے دربار ہال سول سیکرٹریٹ میں کرسمس کا کیک کاٹا، مسیحی سرکاری ملازمین کو کرسمس کی مبارکباد بھی دی۔ کرسمس کی مناسبت سے یوہن آباد میں تقریب کا انعقاد فل ہارویسٹ منسٹری کی جانب سے 300 پاؤنڈز کا کیک کاٹا گیا، جبکہ 200 افراد میں راشن تقسیم کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں مسیحی سٹاف کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کرسمس تقریب کا انعقاد، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد انوار الحق نے دیگر ججز کے ہمراہ کرسمس کیک کاٹا۔ بلاک میں پنجاب یوتھ کونسل کے زیر اہتمام بانی پاکستان قائد اعظم کے یوم پیدائش اور کرسمس کے حوالے سے تقریب، فیاض الحسن چوہان کی خصوصی شرکت۔ ٹیفٹا سیکرٹریٹ میں کرسمس ڈے کے حوالے سے تقریب، چیف آپریٹنگ آفیسر ٹیفٹا اختر عباس بھروانہ نے کرسمس کیک کاٹا اور مسیحی برادری کو مبارکباد پیش کی۔ LWMC کے زیر اہتمام کرسمس کے حوالے سے کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام، مسیحی ملازمین کے ہمراہ 10 پاؤنڈز کا کرسمس کیک کاٹا گیا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ چیئرمین یونین کاؤنسل 182 راشد کرامت بٹ عمرے کی ادائیگی کے بعد لاہور پہنچ گئے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر دوستوں نے استقبال کیا۔ چیئرمین یونین کاؤنسل 182 جلومور راشد کرامت بٹ عمرہ کی ادائیگی کے بعد لاہور پہنچ گئے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر دوستوں اور فیملی ممبران نے ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر راشد کرامت بٹ نے کہا کہ عمرے کے دوران مقدس مقامات کا دورہ کیا، ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں گزارا وقت ہمیشہ یاد رہے گا۔ پاکستان سپر لیگ کی چھٹی ٹیم علی خان ترین نے $63 لاکھ سالانہ میں خرید لی، جبکہ اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ ٹیم کا نام ملتان ہی رکھا جائے گا، تاہم حتمی اعلان مشاورت سے کیا جائے گا۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں طاہر خان کی یہ رپورٹ۔
PSL की छठी टीम फ्रेंचाइज की फरोख्त के लिए बिडिंग नेशनल क्रिकेट एकेडमी में हुई। टीम की फाइनल बिडिंग के लिए तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर खान तरीन के साहबजादे अली तरीन की मुल्तान कंसोर्शियम और जनूबी अफ्रीका की कंसोर्शियम कंट्री वाइड ने क्वालिफाई किया था। ताहम अली तरीन ने $53 लाख फी साल की कामयाब बोली देकर 7 साल के लिए छठी टीम के मालकाना हकूक हासिल कर लिए। उनका कहना था कि कानून ने इजाजत दी तो टीम का नाम मुल्तान सुल्तान ही रखा जाएगा। अली तरीन का कहना था कि जनूबी पंजाब से नया टैलेंट सामने लाएंगे। PCB से दरख्वास्त है कि PSL के लिए ऐसे टूर्नामेंट का भी आगाज किया जाए जो पाकिस्तान में खेला जाए और इसमें सिर्फ मकामी खिलाड़ी शरीक हों। जब तक सब मैचेस पाकिस्तान में नहीं आते, एक यूथ टूर्नामेंट और एक वुमेन्स टूर्नामेंट नहीं आता, तब तो ये बिजनेस बिल्कुल भी नहीं है। दिस इज मोर ऑफ अ पैशन बिलीफ के क्रिकेट is what unites पाकिस्तान। अली तरीन के मुकाबले जनूबी अफ्रीकी कंसोर्शियम कंट्री वाइड के नुमाइंदे अहमद चाय ने अली तरीन को कामयाब बोली पर मुबारकबाद दी। उनका कहना था कि मौका मिला तो अगली बार फिर किस्मत आजमाई करेंगे। कैमरामैन जाहिद शफी के साथ ताहिर जमील खान, सिटी 42। खुशामदीद। और अभी आपको बताएं, चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हाईकोर्ट का यूसुफ नसीम खोखर को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया गया है। जस्टिस शाहिद वहीद ने अरशद महमूद उल हसन की दरख्वास्त पर इस केस की समाअत करते हुए ये फैसला बताया है कि जवाब दिया जाए और नोटिस जारी कर दिया गया है हाईकोर्ट की जानिब से। यूसुफ नसीम खोखर को आपको बताते चलें कि इस हवाले से जवाब तलब किया गया है हाईकोर्ट की जानिब से। जस्टिस शाहिद वहीद ने अरशद महमूद उल हसन की दरख्वास्त पर समाअत की है। चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हाईकोर्ट का यूसुफ नसीम खोखर को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया गया है, जबकि जस्टिस शाहिद वहीद ने अरशद महमूद उल हसन की दरख्वास्त पर समाअत की है। चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और हाईकोर्ट की जानिब से यूसुफ नसीम खोखर को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया गया। और अभी आपको बताएं कि आशियाना स्कैंडल का रेफरेंस दायर करने की मंजूरी। चेयरमैन नैब ने शहबाज शरीफ के खिलाफ आशियाना इकबाल हाउसिंग स्कैंडल रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दौरा लाहौर के दौरान दी है। साबिक वज़ीर आला शहबाज शरीफ रेफरेंस में साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद और आहत चीमा समेत 13 अफराद को रेफरेंस का हिस्सा बनाया गया है। ज़राए के मुताबिक रेफरेंस 1500 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जिसको हफ्ते के रोज एहतसाब अदालत में दायर किए जाने का इम्कान है। शहबाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस में इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल का इल्जाम लगाया गया है। साबिक वज़ीर आला के खिलाफ हुकूमती खजाने को 60 करोड़ का नुकसान पहुँचाने का भी इल्जाम है। ज़राए के मुताबिक एहतसाब अदालत, नैब और तमाम मुल्ज़मान को रेफरेंस की कापियाँ पेश की जाएंगी। अस्पतालों के बाहर ट्रैफिक के बहाव में रुकावट बनने और ज्यादा हादसात वाले मकामात पर पुल बनाने के लिए सीटीओ लाहौर ने मुतल्लिका इदारों को मरासला भिजवा दिया। रिपोर्ट कर रहे हैं अली साही। शहर में मुतादिद अस्पतालों के सामने लेबॉर्ट्रियां और मेडिकल स्टोर्स मौजूद हैं, जहां पर शहरी टेस्टों और अद्वियात की खरीदारी के लिए 24 घंटे आते जाते हैं, जिसकी वजह से हादसात का सामना करना पड़ता है। शहरियों का कहना है कि यहाँ पर पैदल चलने वालों को सड़क अबूर करने के लिए पुल मौजूद होना चाहिए। ट्रैफिक चूंकि तेज रफ्तारी से आती है तो पुल न होने के बायस रोज हादसात मामूल बन चुके हैं। हम लोग तो गुजर जाते हैं, जो बिल्कुल बूढ़े और ज़ईफ लोग हैं बहुत बड़े मुश्किल से गुजरते हैं। इधर किसी मरीज के साथ आया हूँ, पिछले दिनों मैं इस हॉस्पिटल में आया हूँ, हमारा हादसा हुआ है इधर, मेहरबानी करवाएं इधर कोई पुल बनवा दें। सीटीओ मलिक लियाकत की जानिब से मरासले में पैदल चलने वालों के लिए पुल बनाने की तजवीज दे दी गई है। इब्तदाई तौर पर जिना अस्पताल के गेट, सर्विसेज अस्पताल के सामने और PIC के गेट के सामने भी पेडेस्ट्रियन ब्रिज बनाए जाएंगे, ताकि हादसात पर काबू पाया जाए और शहरियों को सड़क अबूर करने में सहूलियात दी जाएं। कैमरामैन जुनेद गुज्जर के साथ अली साही, सिटी 42। साबिक दौरे हुकूमत के शुरू किए जाने वाले मंसूबे हुकूमत के लिए दर्द-ए-सर बन गए। शहर समेत सूबे भर के DHQ और THQ अस्पताल की बहाली के हवाले से 1.5 अरब रुपए के अजाफी फंड्स के अशार पर हुकूमत ने महकमा सेहत की समरी मुस्तरद कर दी। साबिक दौरे हुकूमत में महकमे प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ ने DHQ और THQ अस्पताल की बहाली का प्लान शुरू किया था, जिसके लिए करोड़ों रुपए का बजट मुख्तस किया गया था। गुज़श्ता रोज IDB अथॉरिटी ने अस्पतालों की बहाली के मंसूबे पर फंड्स की अदम दस्तयाबी पर काम रोक दिया, जिस पर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ ने जारी प्रोग्राम को मुकम्मल करने के लिए अवान वज़ीर आला को मुरासला लिख दिया, जिसके मुताबिक जारी मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए 1.5 अरब रुपए जारी किए जाएं। ज़राए के मुताबिक पंजाब में फंड्स की किल्लत के बायस मंसूबे पर इजाफी फंड्स के इजरा करने से इनकार कर दिया है। शहर में मियां मुंशी अस्पताल की तोसी का काम भी इल्तवा का शिकार है, जबकि पंजाब भर के मुख्तलिफ अजला के 4 अस्पताल शामिल हैं। उधर गैर कानूनी मिसबाखानों की तलाश और कार्रवाई के हवाले से फूड अथॉरिटी और लाइव स्टॉक ने बल्दिया उस्मा से राबते का फैसला कर लिया। फैसले के मुताबिक बल्दिया उस्मा को तलकीन की जाएगी कि वो अपने जोन इन्फोर्समेंट टीमों को मुतहर्रिक करें और इलाके में मज़बा खानों को चेक करें। DG फूड अथॉरिटी कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान यूनुस के मुताबिक गैर कानूनी मज़बा खानों के खिलाफ कार्रवाइयाँ डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की भी जिम्मेदारी है। PFA मज़बा खानों को हफ्तावार चेक करती है, मगर जामे मनसूबा बंदी से ही मुज़र सेहत गोश्त की तैयारी और फरोख्त रोकी जा सकती है।
LDA शोभा टाउन प्लानिंग का जौहर टाउन शमशानी रोड पर ऑपरेशन किया गया है और LDA ने मुतअद्दिद वर्कशॉप्स मिसमार करके सरकारी प्लॉट्स वागुजार करवा लिए। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं दुरे नायाब की ये रिपोर्ट। LDA के शोभा टाउन प्लानिंग ने जौहर टाउन शमशानी रोड पर ऑपरेशन किया। LDA ने R1 और N ब्लॉक पर गैर कानूनी वर्कशॉप्स के खिलाफ ऑपरेशन किया। सरकारी रिहायशी प्लाटों पर कायम गैर कानूनी वर्कशॉप्स को मिसमार कर दिया गया। प्लाटों पर कब्जे की ओवरसीज की शिकायत भी मौसूल हुई थी। डायरेक्टर स्टेट मैनेजमेंट 1 खुर्रम याकूब और असिस्टेंट डायरेक्टर टाउन प्लानिंग अम्मार यासिर ने अमले और पुलिस के हमरा कार्रवाई की। डायरेक्टर स्टेट मैनेजमेंट खुर्रम याकूब का कहना है कि कब्जा माफिया और तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन पर तमाम इदारे एक पेज पर हैं। इस दफ़ा जो गवर्नमेंट की एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव है उसमें तमाम महकमों की एक तो यूनिफाइड एफर्ट है। इसमें डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, पुलिस और LDA मिलकर काफ़ी ऑपरेशंस कर रहे हैं। उस वजह से इस दफ़ा एंटी इंक्रोचमेंट जो ऑपरेशंस हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव मैनर में हो रहे हैं। ऑपरेशन में शामिल स्टेट ऑफिसर वकार नागरा ने भारी मशीनरी से तमाम इमारतों को गिरा दिया। उनका कहना था कि सरकारी प्लाटों पर कब्जे के खिलाफ एक्शन लिया गया है, किसी के साथ नाइंसाफी नहीं की। यहाँ पे तमाम लोग जो है डिफरेंट माफिया एलिमेंट्स ने मिलकर हमारे प्लॉट्स पे कब्जा किया हुआ था और उसको हमने आज उनसे रिट्रीव करवा लिया है और फर्दर भी इंशाल्लाह जो है इतने ही प्लॉट मजीद आज हम रिट्रीव करेंगे। LDA, जिला इंतजामिया और पुलिस के एक पेज होकर एक्शन करने के मुस्बत नताइज मुरतब होंगे और माफिया से अरबों मालियत की सरकारी अराजी भी वागुजार होगी। कैमरामैन अली अब्बास के साथ दुरा नायाब, सिटी 42। CCPO BA नासिर और IG पंजाब में इख्तलाफात। IG का थानों में हफ्तावार छुट्टी का हुक्म, जबकि बशीर अहमद नासिर ने IG के अहकामात रद्दी की टोकरी में फेंक दिए। 1.5 माह कबल IG पंजाब अमजद जावेद सलीमी ने थानों में हफ्तावार छुट्टी के अहकाम जारी किए थे, जिस पर सिर्फ लाहौर पुलिस की जानिब से अमल दरामद न हो सका। CCPO बशीर अहमद नासिर ने हफ्तावार छुट्टी का शेड्यूल जारी न किया, जिसकी वजह से अहलकार जहनी दबाव का शिकार हो रहे हैं। अहलकारों और अफसरों का कहना था कि जब IG ने अहकाम जारी कर दिए तो CCPO क्यों शेड्यूल जारी नहीं कर रहे। जराये के मुताबिक IG पंजाब अमजद जावेद सलीमी और CCPO बशीर अहमद नासिर में इख्तलाफात की बड़ी वजह जुल्फकार हमीद को CCPO तैनात कराना था, जिसको बाद में बशीर अहमद नासिर ने ताल्लुकात का इस्तेमाल करते हुए नोटिफिकेशन वापस करा लिया था। और अभी आपको बताएं कि लाहौर के मुख्तलिफ सरकारी स्कूल्स में मॉनिटरिंग टीमों के विजिट के दौरान गैर हाजिरी पर दर्जनों असातिज़ा और नॉन टीचिंग स्टाफ को शो कॉज नोटिस जारी कर दिए गए। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल रायविंड से SST शवाना मुमताज, गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल अवान टाउन से SSC बुशरा खान, गवर्नमेंट जूनियर सेंटर मॉडल स्कूल रेडिगन रोड से SSC अब्दुल लतीफ और गवर्नमेंट हाई स्कूल चुंगी अमर सद्दू से टीचर खादिम हुसैन को गैर हाजिरी पर शोकाज नोटिस जारी किया गया है। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल फतेहगढ़ से मिस नाइला मुख्तार और शाजिया अकबर को, गवर्नमेंट मकबूल आम स्कूल के उस्ताद मोहम्मद यासीन को, गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल शादीवाल माजा से वजीह जावेद को और गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल संत नगर के टीचर मोहम्मद मंजूर को शोकाज जारी किया गया है। गवर्नमेंट मॉडल गर्ल्स हाई स्कूल मुल्तान रोड की मिस आबदा रशीद, गवर्नमेंट इस्लामिया गर्ल्स हाई स्कूल मुस्तफाबाद के जूनियर क्लर्क मोहम्मद अयाज और करवाट स्कूल के क्लर्क मोहम्मद अरशद को भी शोकाज जारी किया गया है। गवर्नमेंट मुस्लिम हाई स्कूल गुलशन रावी की मिस तहमीना हमीद और रायविंड की मिस नसीम अख्तर को। पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी की वेबसाइट लॉन्च कर दी गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी की जानिब से ऑफिशियल वेबसाइट लॉन्च कर दी गई है। वेबसाइट पर आज़ा की पैवंदकारी से मुतल्लिक तमाम मालूमात फराहम की गई हैं। वेबसाइट पर ट्रांसप्लांट के लिए अथॉरिटी के रजिस्टर्ड सेंटर की तफसीलात समेत पैवंदकारी के लिए दस्तियाब सहूलतों की मालूमात भी दी गई हैं। ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी की वेबसाइट पर शहरियों के सवालात के ऑनलाइन जवाब दिए जाएंगे और ट्रांसप्लांट की सहूलत फराहम करने की इलाजगाहों की रजिस्ट्रेशन भी ऑनलाइन हो सकेगी। पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी के DG प्रोफेसर डॉक्टर फैसल मसूद की जानिब से डेप्टी डायरेक्टर अदनान भट्टी की सरबराही में पब्लिक रिलेशन सेल भी कायम कर दिया गया है, जो शहरियों को तमाम मालूमात की फराहमी के साथ उनकी रहनुमाई भी करेगा।